अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। नमाज ईद पढ़ने का क्या तरीका है, ईद की नमाज कैसे पढ़ें, प्रैक्टिकल वीडियो है। नियत कैसे करेंगे, इसमें जो जायद तकबीरात कही जाती हैं उन तकबीरात की तरतीब क्या है, कौन सी तकबीर पर हमने हाथ बांधने हैं, कौन सी तकबीर पर हाथ नहीं बांधने। इमाम की इख्तदा में, इमाम के पीछे जब हम नमाज ईद अदा कर रहे हैं तो हमने क्या पढ़ना है, कहाँ पर खामोश रहना है। प्रैक्टिकल वीडियो है इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। अगर आप ये वीडियो मुकम्मल देख लेते हैं तो आप बाआसानी ईद की नमाज का तरीका सीख जाएंगे। अच्छा, इसमें जो ख़ास तौर पर ज़ायद तकबीरात कही जाती है ना ईद की नमाज में, इसमें बहुत सारे लोग भूल जाते हैं, क्योंकि साल के बाद ईद की नमाज हम अदा करते हैं तो हम भूल जाते हैं कि कौन सी तकबीर पर हाथ बांधने हैं, कौन सी तकबीर पर हाथ नहीं बांधने। बाज़ दफ़ा देखा जाता है कि इमाम साहब तकबीरात कहते हैं तो लोग भूल कर रुकू में चले जाते हैं, या आसपास देख रहे होते हैं कि कौन किस तरह पढ़ रहा है, किस तरह तकबीरात कही जा रही हैं, कब हमने हाथ बांधने कब नहीं बांधने। प्रैक्टिकल वीडियो है इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल, बआसानी आप सीख जाएंगे। सबसे पहली बात, ईद की नमाज जो है इसके पढ़ने के लिए नीयत नीयत कैसे करनी है। नीयत जो है ये बहुत ही ज़रूरी है। इन्नमल आमालु बिन्नियात, आमाल का दारोमदार नीयत पर है। आप नीयत अगर दुरुस्त नहीं करते तो आपकी नमाज ही नहीं होगी। अब नीयत है क्या? देखिए, नीयत जो है ये असल दिल का पुख्ता इरादा है। जुबान से अल्फाज अदा करके नीयत करना ये बेहतर है, ज़रूरी नहीं है। अगर आप ईदगाह जा रहे हैं, अब ज़ाहिरी बात है आपके दिल में इरादा है कि मैं ईद की नमाज अदा करने जा रहा हूँ, ईद उल फित्र पढ़ने जा रहा हूँ, इमाम की इक्तदा में ईद की नमाज अदा कर रहा हूँ। ये भी इरादा जो है ये असल नीयत है। ज़ुबान से अल्फाज अदा करके नियत करना ये बेहतर है। आप इस तरह भी नियत कर सकते हैं कि नियत की मैंने 2 रकात नमाज ईद उल फित्र की, ज़ायद 6 तकबीरों के साथ, वास्ते अल्लाह तबारक व तआला के, मुंह मेरा क़िबला की तरफ, पीछे इस इमाम की इक्तदा की नियत ये आपने ज़रूर करनी है। नियत आपने कर ली, नियत करने के बाद इमाम साहब तकबीर तहरीमा कहकर नमाज शुरू करेंगे। अच्छा, ईद की नमाज में जो है इकामत जो है ये नहीं पढ़ी जाती, यानी आप सफ़ें दुरुस्त करते हैं तो डायरेक्ट नमाज ही शुरू होती है, ठीक है ना। अब इमाम साहब जो है वो जब तकबीर तहरीमा अल्लाहु अकबर कहकर हाथ बांधेंगे, नमाज शुरू करेंगे, हमने भी इमाम की इक्तदा में, इमाम की इक्तदा करते हुए तकबीर तहरीमा कहकर हाथ बांध लेने हैं। अच्छा, इसमें अगर आप ये गलती करते हैं कि इमाम से आगे बढ़ जाते हैं, यानी इमाम साहब ने अभी तकबीर तहरीमा नहीं कही और बाज़ लोग इतनी जल्दबाजी में अल्लाह अकबर कहकर हाथ बांध लेते तो इस तरह अगर आप इमाम से आगे बढ़ जाते हैं तो आपकी नमाज ही नहीं होगी। इमाम की इक्तदा में, यानी इमाम साहब की तकबीर तहरीमा पहले मुकम्मल हो और हमारी जो है उसके बाद मुकम्मल होनी चाहिए। अब इमाम साहब ने तकबीर तहरीमा कहकर नमाज शुरू की, हमने भी इमाम की इक्तदा में तकबीर तहरीमा कहकर नमाज शुरू करनी है, जैसा कि अल्लाहु अकबर। अब नमाज शुरू हो गई। अब हम सबसे पहले सना पढ़ेंगे, इमाम साहब भी सना पढ़ेगा और मुक्तदी जो है वो भी सना पढ़ेगा। हम भी मुकम्मल सना पढ़ेंगे, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारकस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। अगर हम पहले पढ़ लेते तो हम खामोश हो जाएंगे, इमाम साहब की तकबीर का इंतज़ार करेंगे। जैसे इमाम साहब तकबीर बुलंद करेंगे, हमने भी इमाम की इक्तदा में तकबीर कहकर हाथों को कानों तक बुलंद करते हुए अल्लाहु अकबर कहकर हाथ छोड़ देने हैं। अच्छा, ये अब तकबीरात की तरतीब आप समझ लीजिए। नमाज शुरू हुई, सना पढ़ी, इमाम भी सना पढ़ेगा, मुक्तदी भी सना पढ़ेगा, उसके बाद फिर तकबीर बुलंद करेगा इमाम। हमने भी इमाम की इब्तिदा में तकबीर बुलंद करते हुए अल्लाहु अकबर कहते हुए हाथ छोड़ देने हैं। अच्छा, बुलंद आवाज़ से इसका मतलब ये नहीं कि आप भी बुलंद आवाज़ से कहेंगे, इतनी आवाज़ में तकबीर कहें कि अगर आसपास कोई शोर ना हो तो आपकी आवाज़ आपके कानों तक पहुंच जाए। बहुत से लोग क्या करते हैं, पूछा जाए तो बताते हैं हम दिल ही में तकबीरात कह रहे थे, तो इस तरह ये दुरुस्त नहीं है। आपने तकबीर कहनी है, कहनी यानी अल्फाज अदा होने चाहिए, अल्लाहु अकबर ये अल्फाज अदा होने चाहिए। अब पहली तकबीर हमने कही, सना पढ़ने के बाद इमाम की इक्तदा में तकबीर कहते हुए अल्लाहु अकबर कहते हुए हाथ छोड़ दिए। अब फिर इमाम साहब दूसरी तकबीर बुलंद करेंगे, हम भी इमाम की इक्तदा में तकबीर कहेंगे अल्लाहु अकबर, अब भी हाथ छोड़ दिए।
اب جب تیسری تکبیر ثنا پڑھنے کے بعد جب تیسری تکبیر امام کہے گا تو اس میں ہم نے ہاتھ نہیں چھوڑنے، بلکہ امام کی اقتدا کرتے ہوئے اللہ اکبر کہتے ہوئے ہاتھ باندھ لینے ہیں۔ اب امام صاحب جو ہے وہ قراءت کریں گے، یعنی سورہ فاتحہ کی تلاوت ہوگی، اس کے بعد پھر کوئی سورت کی تلاوت کریں گے، قراءت کریں گے۔ قراءت کرنے کے بعد امام صاحب جو ہے وہ تکبیر کہتے ہوئے رکوع میں جائیں گے۔ ہم نے بھی امام کی اقتدا میں تکبیر کہتے ہوئے رکوع میں چلے جانا ہے، رکوع کی تسبیح پڑھیں گے جس طرح نارمل پڑھتے نماز میں، رکوع کی تسبیح پڑھی، اس کے بعد سمیع اللہ لمن حمدہ ہم نے کہنا ہے ربنا ولک الحمد۔ اس کے بعد پھر امام صاحب سجدے میں جائیں گے، ہم بھی امام کی اقتدا میں دونوں سجدے کریں گے۔ سجدے کمپلیٹ کرنے کے بعد امام صاحب دوسری رکعت میں جب کھڑے ہوں گے تو ہم بھی امام کی اقتدا میں تکبیر کہتے ہوئے دوسری رکعت میں پہنچ گئے۔ اب ہم یہاں پر کچھ نہیں پڑھیں گے، بلکہ امام صاحب سب سے پہلے قراءت کریں گے، یعنی سورہ فاتحہ کی تلاوت کریں گے، اس کے بعد پھر کوئی سورت ملائیں گے۔ قراءت کمپلیٹ کرنے کے بعد پھر تکبیرات کہی جائیں گی۔ اچھا، اب جب قراءت مکمل ہوئی تو امام صاحب اللہ اکبر کہہ کر تکبیر بلند کریں گے۔ ہم نے بھی امام کی اقتدا میں تکبیر کہتے ہوئے ہاتھوں کو کانوں تک بلند کرنا ہے اور ہاتھ چھوڑ دینے ہیں۔ اب 3 تکبیریں دوسری رکعت میں، ٹھیک ہے نا، قراءت کے بعد ہاتھ اٹھائے، پہلی تکبیر ہاتھ چھوڑ دیے، دوسری تکبیر اللہ اکبر ہاتھ چھوڑ دیے، پھر تیسری تکبیر اللہ اکبر ہاتھ چھوڑ دیے۔ اب پھر چوتھی مرتبہ امام صاحب تکبیر کہیں گے قراءت کرنے کے بعد، دوسری رکعت میں قراءت کرنے کے بعد 3 مرتبہ جو تکبیرات بلند ہوگی اس میں ہم نے ہاتھ چھوڑ دینے۔ چوتھی مرتبہ جو تکبیر کہی جائے گی وہ رکوع کے لیے ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب ہم نے ہاتھ نہیں اٹھانے، بلکہ اللہ اکبر جیسے امام صاحب چوتھی تکبیر بلند کرے گا وہ رکوع میں چلا جائے گا، ہم بھی اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں چلے جائیں گے، ٹھیک ہے نا۔ اس میں ہم نے ایسا نہیں ہے کہ ہاتھوں کو کانوں تک بلند کرنا، نہیں، رکوع کے لیے وہ تکبیر ہے تو ہم رکوع میں چلے جائیں گے، رکوع کی تسبیحات پڑھیں گے، امام صاحب بھی پڑھے گا، مقتدی بھی پڑھے گا، دونوں سجدے جو ادا ہوں گے، اس کے بعد پھر قاعدہ بیٹھیں گے، تشہد، درود اور دعا پڑھ کر امام صاحب جب سلام پھیریں گے ہم بھی امام کی اقتدا میں دائیں بائیں سلام پھیر دیں گے۔ عید کی نماز ہماری مکمل ہو چکی۔ اچھا، اس میں بالکل آسان کر دیتا ہوں تکبیرات کے بارے میں۔ دیکھیں، پہلی رکعت میں قراءت سے پہلے 3 تکبیر کہی جائیں گی، یعنی ثنا پڑھنے کے بعد 3 تکبیر کہیں گے تو ہم نے 2 تکبیر پر ہاتھ چھوڑ دینے ہیں۔ اب تیسری تکبیر قراءت کرنی ہے تو اب ہم نے ہاتھ چھوڑنے نہیں ہیں، یعنی پہلی رکعت میں ثنا پڑھنے کے بعد 2 مرتبہ تو ہم ہاتھ چھوڑ دیں گے، تیسری تکبیر پر ہم نے اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھ لینے ہیں۔ یہ پہلی 3 تکبیر ہو گئی۔ اس کے بعد جب دوسری رکعت میں آئیں گے تو سب سے پہلے امام صاحب قراءت کریں گے، اس کے بعد پھر 3 تکبیر کہی جائیں گے۔ اچھا، اس میں ہم نے تینوں تکبیروں پر اللہ اکبر ہاتھ چھوڑ دینے ہیں، اللہ اکبر ہاتھ چھوڑ دینے ہیں، اللہ اکبر ہاتھ چھوڑ دینے ہیں۔ اب چوتھی تکبیر اللہ اکبر، اب نہ ہاتھ اٹھائیں گے نہ باندھیں گے، جیسے ہی کھڑے تھے اللہ اکبر، چوتھی تکبیر ہوئی تو ہم اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں چلے جائیں گے۔ یہ رکوع کے لیے تکبیر ہے، ٹھیک ہے نا۔ یہ عید کی نماز پڑھنے کا بالکل آسان طریقہ ہے۔ اس کے بعد پھر امام صاحب جو ہے وہ خطبہ ارشاد فرمائیں گے، خطبہ جو ہے وہ ہم پڑھنے کے بعد، سننے کے بعد پھر ہم دعا کریں گے، اور دعا جو ہے یہ ضروری ہے اور دعا ضرور کرنی چاہیے، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد پھر جس طرح باقی عید ملن ہوتی ہے وہ ہوگی انشاءاللہ عز و جل، اس طریقے سے ہم عید کی نماز ادا کریں گے۔ مجھے امید ہے آپ کو میری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔